बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेजबान साजिद गुंदर। आज 30 जनवरी है, साल 2022। शहबाज शरीफ को सजा देने वाले जज का घेराव करेंगे राना सनाउल्लाह ने मंसूबा लीक कर दिया है। वफाकी वजीर कानून फरोग नसीम ने काजी फायज ईसा केस के फैसले को उड़ा कर रख दिया है। यूसुफ रजा गिलानी जेर अताब है। सेनेट इजलास में उनको गैरहाजिरी महंगी पड़ गई है। तीनों खबरों पर वन बाय वन आज की वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं। सेनेट का इंतहाई आम इजलास था, जिसके अंदर दो बड़े आम बिल्स, एक स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान की खुद मुख्तारी का बिल था और दूसरा मिनी बजट यानी फाइनेंस बिल था। इन दोनों की मंजूरी के आम दिन कायदे ऐवान यूसुफ रजा गिलानी सेनेट से गैर हाजिर पाए गए और जब उनसे पूछा गया कि आप इस आम इजलास में क्यों हाजिर नहीं हुए, तो उन्होंने कहा कि मैं चूंकि हिना रबानी खान साहब के जो वालिद हैं उनकी कुल की महफिल थी, वहां पर जाना था और अचानक रात के अंधेरे के अंदर एजेंडा वादे किया गया। इस पर भी लोगों ने सवालात उठाया कि एजेंडा तो 2 दिन पहले ऑलरेडी उन्हीं के ऑफिस से एक वॉइस मैसेज जो है वो गया है तमाम लोगों को व्हाट्सएप पर कि आपने इजलास के अंदर हाजिर होना है, और वो खुद जो है वो गैर हाजिर हुए। और दूसरी तरफ सेनेटर तला महमूद, जिनका ताल्लुक फजल रहमान की पार्टी से है, वो भी कराची पहुंच गए। तो लोगों ने सवाल उठाया, जी आज तो बड़ा आम इजलास है और आप कराची में पहुंच गए हैं, तो फजल रहमान और पीपल्स पार्टी के आम रहनुमा जो है उनकी गैर हाजिरी की वजह से ये बिल हुकूमत अप्रूव करवाने के अंदर कामयाब हुई है। और यूसुफ रजा गिलानी पर मुसद्दक मलक, जिनका ताल्लुक मुस्लिम लीग नून से है, उन्होंने तनकीद की और उन्होंने कहा कि जनाब ये कोई मुका लगता है और ये एक बंदे की इस गैर हाजिरी का खुमियादा जो है वो पाकिस्तान को भुगतना पड़ेगा बकौल उनके। लेकिन यूसुफ रजा गिलानी जो है क्या हुकूमत के साथ अंदरूने खाना मिले हुए हैं। फवाद चौधरी ने जब मजीद एक स्टेटमेंट जारी की कि गिलानी साहब का बहुत शुक्रिया, जिनके ना आने की वजह से आज ये कानून अप्रूव हो गया, इसके अंदर मजीद तकवीत पहुंची और अपोजिशन की सफों के अंदर ये परेशानी है, लेकिन फिर भी वो अपने लोगों को इस वक्त बचाने के अंदर लगे हुए हैं। यूसुफ, आपको इल्म है काजी फायज ईसा केस का तफसीली फैसला जो गुज़श्ता रोज जारी किया गया है, इस पर मुख्तलिफ तरह की बहस इस वक्त सोशल मीडिया पर भी जारी है। बैरिस्टर फरोग नसीम के खिलाफ जो इजाफी नोट लिखा जस्टिस याहिया अफरीदी ने, उन्होंने कहा कि बैरिस्टर शहजाद अकबर, फरोग नसीम और वजीर आजम इमरान खान, इन सब के खिलाफ असूली तौर पर कार्रवाई होनी चाहिए कि उन्होंने जज साहब की जो एहलिया है उनसे रिलेटेड इस तरह के सवालात पूछे। अब जो बैरिस्टर फरोग नसीम है वो डट गए और उन्होंने इस तहरीरी फैसले को उड़ा कर रख दिया। और मैं समझता हूं उनके दलाइल बड़े वजनी है, अवाम की अदालत के अंदर जहर है। जो जजेस ने 4-6 के साथ फैसला दिया है, इस पर बहुत सारे लोगों को रिजर्वेशन है। अब वो कहते हैं कि सुप्रीम कोर्ट ने बड़ेपन का मुजाहरा किया, हम जस्टिस काजी फायज साहब के मुखालफ नहीं है। हमारे पास एक मालूमात आई, वो हमने आगे बढ़ाई। मिस सरीना ईसा ने ये वजाहत दी कि क्या उन्होंने ये वजाहत दी है कि पैसे कहां से आए हैं, यानी नहीं दी। सिर्फ ये कह देना काफी नहीं कि मेरा ताल्लुक एक अमीर घराने से है। FBI ने अपनी रिपोर्ट में बताया था कि मिस सरीना ईसा अपने ज़राए आमदन बनाने में नाकाम रही हैं, तो FBI ने अपनी रिपोर्ट के अंदर बताया था कि वो नहीं बता सकी अपने ज़राए आमदन। अब सुप्रीम कोर्ट का तफसीली फैसला दुरुस्त नहीं है, हमारे पास कानूनी ऑप्शन मौजूद है। तो मुअज़्ज़ज़ जजेस के इख्तियारात सबसे ज्यादा और जिम्मेदारी भी सबसे ज्यादा है। उन्होंने कहा कि आज वजीर कानून नहीं बल्कि आजाद शहरी और वकील के तौर पर बात कर रहा हूं, मेरा जस्टिस काजी फायज साहब से कोई जाती मामला नहीं है। आला अदलिया के जजेस की तरह दीगर सरकारी अफसरान भी पब्लिक ऑफिस होल्डर हैं। क्या अब डिस्ट्रिक्ट जजेस और इंतजामी अफसरान भी अहले खाना के मामला से आजाद होंगे? अगर ऐसा है तो फिर मैं भी क्यों अपने अहले खाना के असासे जाहिर करूं? यानी सियासतदान, सरकारी अफसरान, उसके अंदर पटवारी से लेकर ऊपर तक जितने लोग हैं वो सब फिर इस मामले से निकल जाएंगे। उन्होंने कहा कि सुप्रीम कोर्ट का अपने जज के अहले खाना के असासों का जवाबदेह नहीं है, तो क्या ये मायार दीगर सरकारी असासों का जो जवाबदेह है उन पर भी अप्लाई होता है? सरकारी दीगर अफसरान जो है उन पर भी अप्लाई होगा? अगर जज जवाबदेह नहीं तो मसलन मैं और वजीर आजम अपने खानदान के असासों से मुतल्लक क्यों बताएं? सुप्रीम कोर्ट ने जस्टिस काजी फायज ईसा नजरसानी केस का जो फैसला जारी किया है, ये इस बार उन्होंने कहा एतराज है और कानूनी ऑप्शन जो है वो हम इस्तेमाल करने जा रहे हैं। अब ये पूरा मामला आप देख चुके हैं कि एक जज की मनी ट्रेल का मामला था, उसकी बच्चों की 3 प्रॉपर्टीज का मामला है, और वो कहते हैं कि ये अपनी जब बारी आई तो वो मदानी फेर ली और इस तरह का एक तासर जो है इस वक्त बहरहाल गर्दिश कर रहा है और हालात जो है वो बड़े गंभीर होते दिखाई दे रहे हैं। अब एक बड़ा आम मामला है और मैं आपको 2 दिन से ये बता रहा हूं कि इस वक्त जो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान समेत मुख्तलिफ जो जजेस हैं उनको खास किस्म का टारगेट किया जा रहा है, और उसका मतलब सिर्फ ये है
کہ شریف خاندان کے لیے ریلیف لینے کی کوشش کی جائے. ہم نے دیکھا ہے فضل الرحمان نے گزشتہ روز عبدالغفور حیدری نے جس طریقے سے سابق چیف جسٹس گلزار احمد کو نشانہ بنایا اور ان کے بارے میں انتہائی گھٹیا قسم کے حملے کیے اور فضل الرحمان ساتھ بیٹھ کر مسکراتے رہے، انہوں نے اس پر ان کی مذمت نہیں کی، ان کو بتایا نہیں ہے کہ ہم ایک پولیٹیکل پارٹی سے تعلق رکھتے ہیں اور ہمارا کام اس طرح کی جو بات چیت ہے وہ اس پیرائے کے اندر جاہلانہ انداز سے کرنا جو ہے وہ مناسب نہیں ہے. اب اسی طرح جو نون لیگ ہے ان کا تو پرانا وتیرہ ہے کہ وہ عدلیہ پر حملے بھی کرتے ہیں لیکن ان کو کہا کچھ نہیں جاتا، چونکہ یہ ایک طاقتور مافیا ہے اور جو بھی کر لے آگے سے معاملات جو ہے یہ سنبھالنے کے اندر کامیاب ہو جاتے ہیں. اب جو شہباز شریف کا کیس ہے منی لانڈرنگ کا منطقی انجام تک یہ پہنچتا دکھائی اس لیے دے رہا ہے. میں نے آپ کو 2 دن پہلے ایک ویڈیو کے اندر بتایا تھا کہ یہ سین بنتا دکھائی دے رہا ہے کہ نواز شریف جو ہے وہ الیکشن 2023 کے اندر بیرون ملک ہوں گے، لندن ہوں گے، وہ پاکستان واپس نہیں آئیں گے اور شہباز شریف جو ہے اور حمزہ شہباز اپنے ان منی لانڈرنگ کیسز کے اندر اگر ان کو کوئی خفیہ ہاتھ کسی نے مدد نہ کی تو وہ جیل میں ہوں گے، وہ اپنی جو تحقیقات ہے وہ بھگت رہے ہوں گے، ان کا ٹرائل ہو رہا ہوگا، چونکہ اس کا جواب ان کے پاس نہیں ہے جو انہوں نے ٹیٹیز کے ذریعے یہ پوری منی لانڈرنگ کا ایک نیٹ ورک پھیلایا. تو اس دوران وہ 4 لوگ جو متحرک ہوئے تھے کہ ہمیں پارٹی پر ٹیک اوور کرنا چاہیے تو ان کی لاٹری بھی ان میں سے کسی کی نکل سکتی ہے. یہ سین بنتا ہوا دکھائی دے رہا ہے اور وزیر اعظم عمران خان اگلے 5 سال کے لیے بھی پرائم منسٹر الیکٹ ہو سکتے ہیں، لیکن اس کے لیے جو پبلک پرسیپشن ہے اس کو بدلنا انتہائی ضروری ہے اور کچھ جو گراؤنڈ پر کام ہے وہ دیکھنے ضرورت ہے. اب جو یہاں پر رانا ثناء اللہ ہے، لیگی بدماش ہے، ثانیہ ماڈل ٹاؤن کے مرکزی ملزم ہوتے ہوئے اگر ایک بندہ اتنی زبان درازی کر لیتا تو آپ اندازہ کریں اس کی طاقت کتنی ہے. جب مافیا جو شریف مافیا ہے اس کے نوکروں کا یہ حال ہے تو پھر آپ اوپر لیول ہے وہ آپ خود چیک کیجئے. وہاں پر رانا ثناء اللہ نے بات کی ہے کہ شہباز شریف کو ملک کی ترقی کی سزا دی جا رہی ہے. وہ کہتے ہیں سی ٹی ڈی کو ہم نے وجود دیا، دہشت گردی کا خاتمہ ہو گیا تھا، پوری محنت کا سر جو ہے یہ شہباز شریف کے سر جاتی ہے پوری محنت. وہ کب آئیں گے اور اس کا فیصلہ پارٹی مشاورت سے کرے گی. نواز شریف کے معاملے میں کے اندر انہوں نے کہا دلاور خان گروپ پر انہوں نے پورا معاملہ سینٹ والا ڈال دیا، پارٹی کو متحرک کرنے کا انہوں نے اعلان کیا کہ نون لیگ کو ہم متحرک کریں گے اور 6 ماہ میں ہر ڈویژن لیول پر جلسوں میں شہباز شریف اور مریم نواز سمیت اعلیٰ جو لیڈرشپ ہے وہ پیش ہوگی. لیکن ایک انہوں نے بڑا عجیب قسم کی سٹیٹمنٹ جاری کیا، یہ پہلے آپ کو سنواتا ہوں تاکہ پتہ چلے کہ لیگی بدماش اس وقت کیا سوچ رہے ہیں اور مسلم لیگ نون اور آل شریف کی پلاننگ کیا ہے. اور آپ دیکھتے ہیں کوئی معزز جج اس رانا ثناء اللہ کو بلائے گا، کوئی 100 موٹو لے گا، اس سے پوچھے گا کہ آپ نے اتنی بدماشی والی یہ بات جو ہے یہ کیسے کر دیا، ذرا یہ سماعت کیجیے. اور رانا ثنا کا شہباز شریف کو سزا دینے والے جج کے گھیراؤ کا اعلان. لیگی رہنما نے کہا کہ طوطے کی جان شہباز شریف میں ہے. عمران خان چاہتا ہے شہباز شریف کو سزا ہو جائے، عدلیہ اور کوئی جج حکومت کا ساتھ نہیں دیتا. کسی جج نے ایسا کیا تو اس کا گھیراؤ کریں گے. اب یہ رانا ثناء اللہ کا جو ہے ویڈیو سٹیٹمنٹ وہ آ گیا جس کو اے آر وائی اور چینل رپورٹ کر رہے ہیں کہ جس جج نے شہباز شریف کو سزا دی اس کا گھیراؤ کیا جائے گا. یعنی یہ اس طرح بالکل سرعام قسم کی دھمکی دی جا رہی ہے اور پھر یہ بھی وہ بڑے اعتماد کے ساتھ کہہ رہے ہیں کہ پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ عمران خان جو ہے اور یہ حکومت چاہتی ہے کہ شہباز شریف کو جیل میں ڈالا جائے، ان کو سزا دلوائی جائے، تمہارے کوئی جج بھی بات نہیں سنے گا. یعنی انہیں اپنے ان معزز ججز پر بڑا اعتماد ہے، لیکن اگر کوئی جج سزا دیتا بھی ہے تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ پھر ہم جج جو ہے اس کا گھیراؤ کریں گے. تو یہ ایک ایسی ننگی بدماشی انہوں نے کی ہے. بھائی قانون کو انہوں نے دیکھنا ہے، آپ کی ٹیٹیز جو سکینڈل ہے اس کی منی ٹریل کو ججز نے دیکھنا ہے، اس کے مطابق فیصلہ دینا ہے. اور اس سے پہلے جو ججز آپ کو علم ہے سابق چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ قاسم خان، ان کے داماد کا کیا نون لیگ کے ساتھ تعلق تھا. ابھی جو ایک بینکنگ کورٹ کے ہمارے معزز جج تھے انہوں نے کوئی ریلیف تو ان کو نہیں فراہم کیا، لیکن ان کا بھی ایک رشتہ دار جو ہے اس کا نون لیگ کے ساتھ تعلق نکلا. تو اب جو اسپیشل جج ہیں وہ شاید ابھی تک یہ نون لیگ سمجھتی ہے اور یہ جو بخلاٹ ہے وہ بتا رہی ہے کہ وہ مینج نہیں ہو رہا ہے یا کوئی ان سے تعلق واسطہ شاید نہیں نکل پا رہا. تو جس کی وجہ سے پریشانی ہے کہ یہ جو کرتوت ہے ہمارے کالے ثبوت ہمارے پاس نہیں ہے ٹیٹیز کا. الٹیمیٹلی جو ایف آئی اے ہے اس نے گرفتار کرنا ہے شہباز شریف کو،
हमजा शहबाज को इस टीटी स्कैंडल के अंदर, फिर इनको सजा हो सकती है 2023 के इलेक्शन तक, नून लीग एक मर्तबा फिर वो यतीम हो सकती है। तो ये अब जिस तरीके से पहले अदलिया पर हमले करते रहे, अब दोबारा वो हमले शुरू कर दिए गए हैं कि अगर कोई जज जो है वो शहबाज शरीफ को सजा देगा तो उस जज का घेराव करेंगे। भाई अखीर हो गई है, लेकिन अब ये बड़ा अदलिया का इम्तिहान है। हालांकि जजत ने हमेशा, हमारी मुअद्दद अदलिया ने इस शरीफ खानदान को, आले शरीफ को रिलीफ दी है। पूरी 22 करोड़ 22.5 करोड़ आवाम का शिकवे इन पर यह है कि भाई आप आम, यहां पर एक कानून नहीं 2 कानून है। जो गरीब आदमी है उसको तो आप जेल में डालते हो, लंबी लंबी तारीखें भी नहीं देते, जल्दी क्लोज करते हो मामला। यहां पर तो अबूरी जमानतें भी 2-2 साल चलती हैं, तो आप घर बैठे जमानतें दे रहे हो, गाड़ी में बैठे जमानतें एक्सटेंड कर रहे हो। तो ये आम पब्लिक का यहाँ शरीफ खानदान और जरदारी खानदान जो है उनके हवाले से शिकवा है। लेकिन इसके बावजूद अगर कोई एक आध जज वो समझे कि शायद हमारी दस्तरस से बाहर है, तो ये धमकियां जो है उन्होंने सरेआम दी है। तो ये एक नून लीग और आले शरीफ का जो मुबैना तौर पर एक मंसूबा है, वो राना सनाउल्लाह जबान पर लाए। आप देखते हैं इनके खिलाफ कोई एक्शन होता है या हमेशा की तरह नून लीग का मामला हो तो खामोशी अख्तियार की जाती है। अपने मेजबान साजिद गुंदर को नेक्स्ट वीडियो तक के लिए इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।